अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, 4 TV खबरनामे में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद इस्लामुद्दीन मतीन। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स आपके लिए लाए हैं एक शानदार मियारी जिंदगी 3 and 4 BHK के लग्जरी रेसिडेंशियल फ्लैट्स प्राइम लोकेशंस पर मॉडर्न एमिनिटीज के साथ। क्यूमैक्स क्रिस्टल, अकबरबाग, मलकपेट। क्यूमैक्स खिजरा, हुमायूं नगर, रॉयल कॉलोनी। क्यूमैक्स पार्क व्यू, पाशा कॉलोनी एडजेसेंट टू पार्क अलकापुर मेन रोड। क्यूमैक्स मुजीब, अलकापुर मेन रोड। क्यूमैक्स इंपीरियल, अजीजिया मस्जिद, मेहदीपट्टनम। क्यूमैक्स गैलेक्सी, पैरामाउंट कॉलोनी टुवर्ड्स जुबली हिल्स। क्यूमैक्स उमेजा, अजीज बाग, शेखपेट। क्यूमैक्स RF आर्केड, अलकापुर मेन रोड। क्यूमैक्स खादरी, सत्या कॉलोनी, शेखपेट रोड। बैंक लोन फैसिलिटी अवेलेबल। 35% डाउन पेमेंट, बकाया 12 महीने की आसान अक़सात पे। क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स, टोली चौकी, हैदराबाद। अस्सलाम वालेकुम, मैं फुज़ैल खान। आपका यकीन और हमारी मेहनत से कामयाबी का सफ़र जारी है और इसी सफ़र का नया एड्रेस है अजीज़ ग्रेस। दरगाह रोड, शेखपेट पर लोकेटेड है। यहाँ आपको मिलती है ब्यूटीफुल डिज़ाइन 3 and 4 BHK लग्जरी रेसिडेंसेज और लिमिटेड एडिशन पेंट हाउसेज। हाईटेक सिटी सिर्फ 10 मिनट और ORR सिर्फ 5 मिनट। हमारे और भी प्रोजेक्ट्स हैदराबाद के प्राइम लोकेशंस पर चल रहे हैं, जैसे बंजारा हिल्स, टोली चौकी, मेहदीपट्टनम और मल्लापल्ली में। सिर्फ 40% डाउन पेमेंट दीजिए और रिमेनिंग 18 मंथ्स ईजी इंस्टॉलमेंट्स इंटरेस्ट फ्री और बैंक लोन की फैसिलिटी के साथ। अजीज़ ग्रेस बाय अजीज़ कंस्ट्रक्शंस। अपनी साइट विजिट आज ही स्केड्यूल करें। आपका नया घर आपका इंतजार कर रहा है। जिंदगी के छोटे बड़े हर लम्हे के लिए जौहरी लेकर आया है वो गहने जो सिर्फ पहने नहीं जाते बल्कि यादों में बस जाते हैं। गोल्ड की बात हो, डायमंड का चार्म या प्लैटिनम की शाइन, जौहरी है हर ख्वाहिश का जवाब। जौहरी सिर्फ एक शोरूम नहीं, एक मिसाल है खूबसूरती की, भरोसे की और आपकी पसंद की। चाहे शादी हो, मेहंदी का दिन हो या किसी खास पल का इजहार, जौहरी के बिना हर कहानी अधूरी लगती है। खूबसूरत रिश्तों के लिए खूबसूरत गहने बाय जौहरी। गोल्ड, डायमंड्स एंड प्लैटिनम, ऑपोजिट इंडियन बैंक, जौहरी रोड टुवर्ड्स 7 टोम्स, टोली चौकी, हैदराबाद। SIR पर कांग्रेस की रियासतगीर तंजीमी हिकमत अमली। ज़ूम इजलास में वज़ीर आला और दीगर वज़रा और अहम कायदीन की शिरकत। हलकों में अपने कायदीन को मुकीम रहने की हिदायत। रियासत में खुशकसाली सूरत-ए-हाल से निमटने हुकूमत की तैयारियां। जिले कलेक्टर्स के साथ चीफ सेक्रेटरी की वीडियो कॉन्फ्रेंस। मुसलमानों को तालीम से महरूम रखने उत्तर प्रदेश हुकूमत पर इल्जाम। जौहर यूनिवर्सिटी को मुनहदिम करने के फैसले पर बैरिस्टर ओवैसी की तनकीद। सिंगरनी कॉलरेस को मुस्तहकम करने नए ब्लॉक्स का हुसूल। मुलाजिमीन के लिए फलाही इक़दामात करने नायब वज़ीर आला तेलंगाना का ऐलान। और काले पत्थर इलाके में 17 साला नौजवान का बेरहमाना कत्ल। इलाके में सनसनी, मुतल्लिका पुलिस मसरूफ़ तहक़ीक़ात। और अब पेश खबरें तफसील से। SIR के हवाले से मुनक़्क़दा ज़ूम इजलास में वज़ीर आला तेलंगाना रेवंत रेड्डी, नायब वज़ीर आला तेलंगाना पट्टे कुमार, PCC सदर महेश कुमार गौड़, पार्टी उमर की इंचार्ज मीनाक्षी नटराजन, AICC सेक्रेटरी सचिन सावंत, वज़रा, अरकान असम्बली, अरकान कौंसिल, अरकान पार्लियामेंट, हल्का इंचार्जेस और SIR कोऑर्डिनेटर्स ने शिरकत की। ज़ूम इजलास में वज़ीर आला तेलंगाना रेवंत रेड्डी के अहम निकात SIR की आखिरी तारीख 3 अगस्त तक बढ़ा दी गई है। इसे एक बेहतरीन मौका समझते हुए भरपूर इस्तेफादा किया जाए। रियासत के 119 असम्बली हलकों में कांग्रेस पार्टी की जानिब से SIR पर 490 इजलास मुनक़्क़िद किए जा चुके हैं। जो असम्बली हलके अब तक पीछे हैं वो भी फौरी तौर पर मुतहरिक हों। चेयरमैनशिप या पार्टी ओहदों की ख्वाहिश में गांधी भवन के चक्कर न लगाएं। ऐसे अफराद को मुलाकात का वक्त न दिया जाए। कल से 3 अगस्त तक कोई भी कायदीन गांधी भवन न आए। बाज़ कायदीन हैदराबाद में बैठकर काम नहीं कर रहे हैं। ये रवैया काबिल कबूल नहीं।
پیر کے روز 10 انچارج وزراء تمام اضلاع میں SIR پر جائزہ اجلاس منعقد کریں گے۔ ارکان پارلیمنٹ اگرچہ پارلیمنٹ اجلاس میں مصروف ہوں پھر بھی مسلسل جائزہ لیتے رہیں۔ جہاں ارکان پارلیمنٹ انچارج ہیں، اگر وہاں مؤثر انداز میں کام نہ کیا گیا تو سخت کارروائی ہوگی۔ پارٹی کی جانب سے مقرر کردہ SIR انچارجز مسلسل باہمی رابطہ اور ہم آہنگی برقرار رکھیں۔ ارکان اسمبلی حلقہ انچارجز اور چیئرمین حضرات BLO کی رپورٹس کے بجائے BLA کی رپورٹوں کو زیادہ اہمیت دیں۔ اگر صرف BLO کی رپورٹوں پر انحصار کیا گیا تو سخت کارروائی کی جائے گی۔ پارٹی کے لیے کام کرنے والے BLA حضرات کی خدمات مؤثر طریقے سے استعمال کی جائیں۔ تمام قائدین مکمل طور پر میدان میں رہیں۔ صرف حیدرآباد میں رہ کر کام کرنا قابل قبول نہیں۔ آئندہ 10 دن انتخابی مہم کی طرز پر اسمبلی حلقوں میں بھرپور دورے کیے جائیں۔ وزراء، ارکان اسمبلی، انچارجز، کارپوریشن چیئرمین اور SIR کے لیے مقرر پارٹی انچارجز لازماً میدان میں موجود رہیں۔ گاندھی بھون کی ٹیم BLA اور BLO کی رپورٹس کا مسلسل جائزہ لے۔ SIR کی مکمل نگرانی انچارج وزراء کریں۔ تمام تر ذمہ داری انہی پر ہوگی۔ 30 تاریخ کو دوبارہ جامع اجلاس منعقد کیا جائے گا اور ہر اسمبلی حلقے کی الگ رپورٹ لی جائے گی۔ PCC صدر مہیش کمار گوڑ اور نائب وزیر اعلیٰ بٹے وکرمارکا کا مزید ذمہ داری لیتے ہوئے انچارج وزراء، ارکان اسمبلی اور پارٹی انچارجز کے درمیان بہتر تال میل قائم کریں۔ وزیر اعلیٰ تلنگانہ ریونت ریڈی کی ہدایت پر ریاست میں بارش کی کمی اور ایل نینو کے اثرات کے پیش نظر چیف سیکرٹری سنجے جاجو نے سیکرٹریٹ سے ضلع کلکٹرز اور خصوصی افسران کے ساتھ ویڈیو کانفرنس منعقد کر کے صورتحال کا جائزہ لیا۔ چیف سیکرٹری نے بتایا کہ ریاست کے بیشتر اضلاع میں خشک سالی جیسے حالات پیدا ہو چکے ہیں۔ انہوں نے ہدایت دی کہ 20 جولائی کو مشترکہ اجلاس میں انچارج وزراء کی زیر صدارت جائزہ اجلاس منعقد کیے جائیں، جن میں خصوصی افسران، ضلع کلکٹرز اور متعلقہ محکمہ جات کے سینئر افسران کی شرکت لازمی ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ اجلاسوں کا مقصد کسانوں اور عوامی نمائندوں کو ایل نینو کے اثرات، متبادل فصلوں کی کاشت، فصلوں میں تنوع اور موجودہ موسمی حالات کے مطابق زرعی حکمت عملی سے آگاہ کرنا ہے تاکہ کسان نقصانات کم کر کے اپنی آمدنی کا تحفظ کر سکیں۔ سنجے جاجو نے ہدایت دی کہ اجلاسوں میں زرعی سائنسدان، ماہرین، متعلقہ سرکاری محکموں کے افسران، میڈیا نمائندگان اور کسانوں کی بڑی تعداد کو شریک کیا جائے تاکہ کسان براہ راست ماہرین سے رہنمائی حاصل کر سکیں اور موجودہ حالات کے مطابق بہتر زرعی فیصلے کر سکیں۔ اجلاس میں مختلف محکموں کے اعلیٰ حکام بھی شریک ہوئے۔ صدر مجلس رکن پارلیمنٹ حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی رکن پارلیمنٹ حیدرآباد کا کہنا ہے کہ جواہر یونیورسٹی کا معاملہ صرف ایک یونیورسٹی کا معاملہ نہیں بلکہ مسلم معاشرے کی تعلیم اور مستقبل سے وابستہ سوال ہے۔ صدر مجلس کا کہنا تھا کہ اگر اس ادارے کو نقصان پہنچایا گیا تو اس کا براہ راست اثر ہزاروں طلباء کی تعلیم پر پڑے گا۔ مجلس مسلسل عوام کے حقوق اور تعلیم سے متعلق مسائل اٹھاتی رہی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اتر پردیش میں مسلم آبادی تقریباً 19 سے 20% ہے، لیکن اعلیٰ تعلیم میں ان کی شمولیت بے حد کم ہے۔ صدر مجلس نے سہارنپور دورے کے دوران جوہر یونیورسٹی کے معاملے پر اتر پردیش حکومت پر تنقید کرتے ہوئے ان خیالات کا اظہار کیا۔ بیرسٹر اویسی کے مطابق اتر پردیش میں تقریباً 3.5% مسلمان ہی گریجویٹ ہیں، جبکہ مسلم برادری کی شرح خواندگی تقریباً 53 سے 54% کے درمیان ہے۔ انہوں نے کہا کہ BJP نہیں چاہتی کہ مسلمانوں کے بچے تعلیم حاصل کریں، اس لیے وہ جوہر یونیورسٹی کو منہدم کرنا چاہتی ہے۔ تلنگانہ کے نائب وزیر اعلیٰ بٹے وکرمارکا نے کہا ہے کہ ریاستی حکومت سنگرنی کو لیز کو مزید مضبوط بنانے اور عوام کو بلا تعطل معیاری بجلی فراہم کرنے کے لیے پرعزم ہیں۔ انہوں نے ضلع کھمم اور بھدادری کوتگوڑم کے دورے کے دوران میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ حکومت نے مرکز سے جدوجہد کے بعد تاریچیرا 2 کوئلہ بلاک سنگرنی کے لیے حاصل کیا، جبکہ نائنی کول بلاک کی منظوری کے لیے بھی مؤثر اقدامات کیے۔ انہوں نے الزام لگایا کہ سابق BRS حکومت نے 10 برس تک نئے کوئلہ بلاکس کے حصول پر توجہ نہیں دی، جس کے باعث آج سنگرنی کو مشکلات کا سامنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت بے گھر ہونے والے خاندانوں کے ساتھ انصاف کرے گی اور سنگرنی کے تقریباً 80,000 مستقل کانٹریکٹ اور آؤٹ سورسنگ ملازمین کی فلاح کو یقینی بنائے گی۔ ریاستی ملازمین کے حادثاتی بیمہ کی رقم بڑھا کر 1.20 کروڑ روپے کر دی گئی ہے۔ بٹے وکرمارکا نے بتایا کہ قبائلی علاقوں کی ترقی کے لیے اندرا سوریہ گری جل وکاسم اسکیم شروع کی جا رہی ہے، جس کے تحت پوڑو اراضی سے مستحق قبائلی کسانوں کو مفت سولار بجلی، بور ویل، پمپ سیٹ،
स्प्रिंकलर और ड्रिप इरिगेशन जैसी सहूलियात फराहम की जाएंगी। उन्होंने कहा कि गैर मामूली मौसमी तब्दीलियों के बायस जुलाई में बिजली की तलब 11,000 मेगावाट से बढ़कर 16,600 मेगावाट तक पहुंच गई। इसके बावजूद हुकूमत ने 24 घंटे बिला ताअत्तुल बिजली की फराहमी को यकीनी बनाया है। नए वज़ीर आला ने खबरदार किया कि साइंसदानों ने एल नीनो के मुमकिन असरात से खबरदार किया है, जिसके नतीजे में खुश्कसाली, पानी की किल्लत और जंगलात और जंगली हयात मुतासिर हो सकते हैं। उन्होंने मीडिया और आवाम से अपील की कि वो इस खतरे से निपटने के लिए वसी पैमाने पर बेदारी पैदा करें। रियासती वजीर पूनम प्रभाकर ने कहा कि बहरकाहिल में बढ़ते हुए दर्ज हरारत के बायस पैदा होने वाले एल नीनो असरात और खुश्कसाली की सूरत हाल के पेश नज़र हुकूमत अवाम को मुश्किलात से बचाने के लिए पीने के पानी को अव्वलीन तरजीह दे रही है। उन्होंने बताया कि इंचार्ज वजीर तमला नागेश्वर राव की क़यादत में इस सिलसिले में जामी जायजा इजलास मुनक्किद किया गया। वजीर ने कहा कि हुकूमत अपनी जिम्मेदारी पूरी कर रही है, ताहम अवाम का ताउन भी ज़रूरी है। उन्होंने किसानों से अपील की कि खुश्कसाली के हालात को मद्देनजर रखते हुए कम पानी इस्तेमाल करने वाली मुतबादिल फसलों की काश्त करें, ज़ेर ज़मीन पानी के तहफ़्फ़ुज़ पर तवज्जो दें और आबी वसाइल को महफूज रखने में हुकूमत का साथ दें। उन्होंने कहा कि हुकूमत अप्रैल से ही किसानों में एल नीनो के मुमकिन असरात के बारे में बेदारी पैदा कर रही है। पूनम प्रभाकर ने मजीद कहा कि हुकूमत पीने के पानी की फराहमी, आबपाशी और बुनियादी सहूलियात के मामलात को सियासत से बालातर होकर देख रही है। रियासती वजीर आबपाशी उत्तम कुमार रेड्डी की सदारत में कुंदन बाग वाक़े कैंप ऑफिस में महकमा आबपाशी के इदारों को माली तौर पर मुस्तहकम बनाने के लिए खुसूसी जायजा इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास में फैसला किया गया कि कर्जों का बोझ कम करने और शरह सूद पर फंड्स हासिल करने के लिए नई हिकमत अमली तैयार की जाए। वजीर ने हुक्काम को हिदायत दी कि 10 दिन के अंदर जामे फंडिंग रोड मैप तैयार किया जाए ताकि बजट पर इन्हिसार कम करते हुए मुस्तकिल आमदनी के ज़राए पैदा किए जा सकें। इजलास में महकमे आबपाशी की आरज़ी पर शमसी तवानाई, सोलार पावर मनसूबे कायम करने की तजवीज़ पर भी गौर किया गया। वजीर ने वाज़ेह किया कि किसानों पर कोई इजाफी माली बोझ डाले बगैर नए ज़राए आमदनी तलाश किए जाएँ और ज़ेर इल्तिफ़ा कानूनी ऑडिट फौरी मुकम्मल किए जाएँ। उत्तम कुमार रेड्डी ने हिदायत दी कि ज़्यादा शरह सूद वाले कर्जों की असर-ए-नौ तंजीम करके हुकूमत के अखराजात कम किए जाएं। हर मनसूबे से मुताल्लिक कर्जों, फंड्स और पेशरफ्त की जामे रिपोर्ट तैयार की जाए। कम लागत और जल्द मुकम्मल होने वाले मनसूबों को तरजीह दी जाए। महकमे की आराजी व असासों की तफसीलात 15 दिन के अंदर जमा की जाएं, जबकि ज़मीन के हुसूल का मुआवजा किसानों को बगैर किसी ताख़ीर के अदा किया जाए। बोनगीर की रुकन पार्लियामेंट श्री किरण कुमार रेड्डी ने मुतालबा किया है कि पार्लियामेंट के आइंदा इजलासों में अवाम और मुल्क से मुतालिक अहम मसाइल पर जामे बहस कराई जाए। उन्होंने नई दिल्ली की तेलंगाना भवन में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि जुनूबी रियासतों के मफादात को मुतासिर करने वाले हदबंदी बिल को जल्दबाजी में पेश न किया जाए, बल्कि पहले इस पर पार्लियामेंट में तफसीली बहस होनी चाहिए। उन्होंने ख़वातीन रिजर्वेशन बिल की कांग्रेस की मुकम्मल हिमायत का भी ऐलान किया। MP ने कहा कि अयोध्या में अवामी अतियात का इस्तेमाल, नीट, सवालिया पर्चा लीक मामला, मगरबी एशिया की जंगी सूरत हाल, वन नेशन वन इलेक्शन तजवीज़ और पेट्रोल में एथेनॉल के इस्तेमाल जैसे अहम मौज़ूआत पर भी पार्लियामेंट में बहस होनी चाहिए। उन्होंने नीट पेपर लीक की अखलाकी जिम्मेदारी कबूल करते हुए मरकजी वज़ीर तालीम के इस्तीफ़े का मुतालबा किया और समाजी कारकुन सोनम वांगचुक को ज़बरदस्ती अस्पताल मुंतकिल किए जाने को जमहूरी इक़दार के खिलाफ करार दिया। पालमपुर रंगारेड्डी लिफ्ट इरिगेशन स्कीम को कौमी मनसूबा करार देने, हैदराबाद मेट्रो फेज़ 2 की फौरी मंजूरी, मूसा नदी की तज़यीन व आरइश, अर्बन चैलेंज फंड और तेलंगाना में IIM के क़याम का मुतालबा किया। उन्होंने अफसोस जाहिर किया कि तेलंगाना के मफादात से मुताल्लिक़ इजलासों में BRS के राज्यसभा अरकान शरीक नहीं हो रहे हैं, जबकि KTR अवाम को गुमराह करने वाले बयानात दे रहे हैं। हालांकि उन्हें अपने 10 साला दौरे हुकूमत का हिसाब देना चाहिए। गांधी भवन में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए लाइव स्टॉक एजेंसी के चेयरमैन चरण कौशिक यादव ने BRS के कारगुजार सदर KTR पर बेरोजगार नौजवानों को गुमराह करने का इल्जाम लगाया। उन्होंने कहा कि कांग्रेस हुकूमत के खिलाफ डेथ डिक्लेरेशन की बात करके KTR नौजवानों को इश्तियाल दिलाने की कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने दावा किया कि कांग्रेस हुकूमत ने सिर्फ 2 बरस में 66,000 सरकारी मुलाजमतें फराहम की हैं, जबकि BRS दौर में इम्तिहानी पर्चों के लीक होने से नौजवानों का मुस्तकबिल मुतासिर हुआ। उन्होंने कहा कि मौजूदा हुकूमत ने बगैर किसी पेपर लीक ग्रुप 1 में भर्तियां मुकम्मल की और बेरोजगार नौजवानों के लिए उम्र की हद भी 2 मरतबा बढ़ाई। चरण कौशिक यादव ने कहा कि कांग्रेस हुकूमत सरकार के साथ साथ निजी शोबे में भी रोजगार के मौके पैदा करने के लिए काम कर रही है।
BRS की कारगुजार सदर KTR ने एक तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि सियासत में रोजाना इल्जामात और जवाबी इल्जामात का सिलसिला जारी रहता है। ऐसे में खुशगवार माहौल में मुनक्किद होने वाली इस तकरीब में शिरकत बाइसे मसरत है। उन्होंने कहा कि इस तरह की तकरीबात माजी की यादों को ताज़ा करने और मुस्बत माहौल पैदा करने का मौका फराहम करती हैं। KTR ने कहा कि इंसान को अपनी ज़िंदगी अवाम की खिदमत के लिए वक्फ करनी चाहिए और फ़नून लतीफ़ा की हौसला अफजाई के लिए इस नौइयत के एजाज़ात ज़रूरी हैं। उन्होंने कहा कि तेलंगाना तहरीक का हर लम्हा यादगार है और इस दौरान कार्टूनिस्ट शेखर के बनाए गए कार्टूनों ने तहरीक के जज्बे को तक़वियत दी। उन्होंने शेखर के ख़ानदान और दोस्तों की जानिब से गुज़िश्ता 6 बरस से एवार्ड्स के इनेकाद को सराहते हुए कहा कि शेखर ने 2 दहाइयों तक बतौर कार्टूनिस्ट नुमाया खिदमत अंजाम दी और मुख्तलिफ समाजी और सियासी मौज़ूआत पर अपने फ़न का मुज़ाहरा किया। KTR ने कहा कि उनका सफ़र मौजूदा नस्ल के कार्टूनिस्टों के लिए एक बड़ी तहरीक है, जबकि मजहबी अकायद हर फर्द का ज़ाती मामला है। BRS के MLC डॉक्टर D श्रवण ने वज़ीर आला रेवंत रेड्डी पर सख्त तनकीद की। उन्होंने कहा कि वज़ीर आला मौका महल और जिम्मेदारी का ख्याल रखे बगैर बयानात दे रहे हैं और इनकी ज़बान एक आइनी ओहदे के शान शान नहीं। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि रेवंत रेड्डी तेलंगाना तहरीक के रहनुमाओं और शुअरा के जज्बात को ठेस पहुँचा रहे हैं। उन्होंने कहा कि अवामी शायर अंदेशरी की यौम पैदाइश के मौके पर वज़ीर आला की तकरीर नामुनासिब थी और इससे अंदेशरी और गदर जैसे तहरीक के रहनुमाओं की विरासत को नुकसान पहुँचा। श्रवण ने दावा किया कि साबिक़ वज़ीर आला KCR ने तेलंगाना तहरीक के कारकुनों और रहनुमाओं को हमेशा इज्जत दी, जबकि मौजूदा हुकूमत ऐसा करने में नाकाम रही है। D श्रवण ने कहा कि BRS दौर में लिए गए कर्जों से रियासती असासे तामीर किए गए, जबकि मौजूदा हुकूमत इस बारे में अवाम को गुमराह कर रही है। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में BRS रहनुमा C राकेश कुमार, उपेंद्र आचारी और अर्पिता प्रकाश भी मौजूद थे। BRS के साबिक़ वज़ीर हरीश राव ने चिन्नाकोडूर में किसानों की पदयात्रा से खिताब करते हुए इल्ज़ाम लगाया कि कांग्रेस हुकूमत की पॉलिसियों के बायस रियासत में पानी, खाद, तरक्की और फलाही स्कीमों का बहरान पैदा हो गया है। उन्होंने कहा कि KCR पर तनकीद से पानी नहीं आएगा, गोदावरी का पानी लिफ्ट करके रिजर्वायर को भरना होगा। उन्होंने मुतालबा किया कि कालिस्तान लिफ्ट इरीगेशन मनसूबे के पंप फौरी तौर पर दोबारा शुरू किए जाएँ ताकि रंगानायक सागर, मलन्ना सागर और कुंडापोचम्मा सागर रिजर्वायर को पानी फराहम किया जा सके। हरीश राव ने कहा कि अगर हुकूमत ने फौरी इक़दाम न किया तो रियासत भर के किसान एहतजाज का दायरा वसी करेंगे। साबिक़ वज़ीर ने इल्ज़ाम आयद किया कि रेवंत रेड्डी हुकूमत किसानों से किए गए वादे पूरा करने में नाकाम रही है और कर्ज माफ़ी, रैतु भरोसा, खाद, बिजली और आबपाशी के मामलात में किसानों के साथ नाइंसाफ़ी हो रही है। उन्होंने हुकूमत से मुतालबा किया कि किसानों के मफाद में फौरी इक़दामात किए जाएँ। माह रबीउल अव्वल में दारुस्सलाम हैदराबाद में मुनक्किद होने वाले 2 रोज़ा जश्न रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए सदर मजलिस और रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी की जानिब से तश्कील करदा इस्तक़बालिया कमेटी का पहला इजलास इतवार को आज दारुस्सलाम में मुनक्किद हुआ। सदर इस्तक़बालिया और रुकन असम्बली याखूतपुरा जाफ़र हुसैन मेराज ने सदर मजलिस का शुक्रिया अदा किया कि उन्हें 12वीं मरतबा इस अहम व मुतबर्रिक जश्न की इस्तक़बालिया का सदर नामज़द किया गया है। उन्होंने इस जश्न की तैयारियों के लिए मुख्तलिफ कमेटियों की तश्कील और दीगर उमूर पर गुफ्तगू की। उन्होंने मजलिस के साबिक़ मोतमद उमूमी व जश्न रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साबिक़ मोतमद इस्तक़बालिया रहे साबिक़ रुकन असम्बली सैयद अहमद पाशा क़ादरी मरहूम की खिदमात को खिराज पेश किया और उनके लिए दुआए मग़फ़िरत की। मोतमद इस्तक़बालिया और रुकन असम्बली मलकपेट अहमद बलाला ने कहा कि दारुस्सलाम में ये 2 रोज़ा जश्न मुल्क भर में अपनी एक तारीख़ रखता है। इसको शाया निशान बनाने की महतल मक़दूर कोशिश की जाएगी। शोबे तंजीम के इंचार्ज समद बिन अब्दात ने खैर मक़दम किया। इस इजलास में मजलिस के दीगर अरकान मुक़र्रना मीर ज़ुल्फ़िकार अली, मिर्ज़ा रहमत बेग, मिर्ज़ा रियाज़ुल हसन आफंदी, मजलिस इस्तक़बालिया के दीगर अराकीन, साबिक़ कॉरपोरेटर्स और दीगर अरकान शरीक थे। इस्तक़बालिया के रुकन मौलाना फ़ज़लुल्लाह क़ादरी अल मूसवी की दुआ पर इजलास का इख्तिताम अमल में आया। बारान रहमत के लिए शहर के मुख्तलिफ इलाक़ों में मुसलमानों ने नमाज इस्तिस्क़ा का एहतमाम किया और अल्लाह के हुज़ूर में सलामती की बारिश के लिए रक़्क़त अंगेज़ दुआएँ की। ईदगाह हज़रत उजाले शाह रहमतुल्लाह अलैह सईदाबाद में 10 बजे दिन नमाज इस्तिस्क़ा का एहतमाम किया गया। कसीर तादाद में मुसलमानों ने शिरकत की। नमाज से क़बल मौलाना तैयब अब्दुस्सलाम क़ासमी ने खिताब किया। उन्होंने कहा कि जहाँ ज़मीन पर जुल्म व सितम और बदकारियाँ बढ़ जाती हैं, वहाँ खुदा का आज़ाब किसी न किसी शक्ल में ज़ाहिर होता है। उन्होंने गुनाहों को तर्क करने और
اللہ کی فرما برداری کی تلقین کی۔ مولانا حافظ قاری شوکت اللہ غوری نے نماز استسقاء کی امامت کی اور عربی خطبے کے بعد رقت انگیز دعا کی۔ سید محمد عبد القادر ناصر نے انتظامات کی نگرانی کی۔ امیر حلقہ جماعت اسلامی ہند حلقہ تلنگانہ محمد اظہر الدین کے علاوہ مرد و خواتین اور بچوں نے بھی نماز میں شرکت کی۔ وادی ہدا پہاڑی شریف میں جماعت اسلامی ہند کے زیر اہتمام نماز استسقاء کا اہتمام کیا گیا۔ مولانا مفتی عبد الفتاح عادل سبیلی نے امامت کی اور خطبے کے بعد بارش کے لیے رقت انگیز دعا کی۔ ڈاکٹر محمد مبشر احمد نے نماز سے قبل خطاب کیا۔ مسلمانوں کی کثیر تعداد نے اس نماز میں شریک ہو کر سلامتی والی بارش کے لیے دعائیں کی۔ شاہسا پہاڑی نارتھ لالا گڑا عیدگاہ سکندرآباد میں نماز استسقاء کا اہتمام کیا گیا۔ سکندرآباد کے مختلف علاقوں سے مسلمانوں کی کثیر تعداد اس نماز میں شریک رہی۔ نماز سے قبل علماء کرام کے خطابات ہوئے، نماز کے بعد خطبہ ہوا اور رقت انگیز دعائیں کی گئیں۔ ریاستی وزیر برائے نوجوانوں کی خدمات و کھیل وائی سری ہری نے جاپان میں منعقدہ جاپان اوپن سپر 750 بیڈمنٹن ٹورنامنٹ کے خواتین کے سنگلز خطاب میں شاندار کامیابی حاصل کرنے والی بھارتی سٹار شٹلر پی وی سندھو کو دلی مبارکباد پیش کی۔ انہوں نے کہا کہ فائنل میں جاپان کے سٹار کھلاڑی اکانے یاماگوچی کو مسلسل گیمز میں شکست دے کر خطاب جیتنا پورے ملک کے لیے باعث فخر ہے۔ وزیر نے پی وی سندھو کی کامیابی ان کی محنت، نظم و ضبط، عزم اور مسلسل جدوجہد کا نتیجہ قرار دیا۔ وائی سری ہری نے کہا کہ پی وی سندھو نے عالمی بیڈمنٹن میں بھارت کا وقار مزید بلند کیا ہے اور وہ نوجوانوں خصوصاً ابھرتے ہوئے کھلاڑیوں کے لیے ایک مثالی شخصیت ہیں۔ مجلس کے رکن اسمبلی احمد بلالہ نے پارٹی کارکنوں سے کہا کہ وہ عوام کے درمیان جا کر SIR کے فارمز کی صحیح خانہ پوری کا جائزہ لیں اور متعلقہ BLOs کو فارمز واپس کریں۔ دارالسلام میں خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ فارمز داخل کرنے کی تاریخ میں 10 دن کی توسیع سے فارمز واپسی کے کاموں میں سستی دیکھی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ان فارمز کو جتنا جلد ہو مکمل خانہ پوری کے بعد واپس کریں۔ انہوں نے پارٹی کارکنوں سے کہا کہ وہ عوام کو اس جانب راغب کروائیں۔ ڈرافٹ لسٹ میں نام کسی بھی طرح آنا چاہیے۔ میپنگ ہو یا نہ ہو، ہیلپ ڈیسک سے مشورہ لیں یا BLO کی مدد کے ذریعے صحیح فارم پر کر کے داخل کریں۔ میں آپ تمام سے یہی کہوں گا کہ جو SIR کا کام چل رہا ہے اس کے اندر اور تیزی لانے کی ضرورت ہے۔ لوگوں کے اندر جیسے ہی 24 تاریخ کی تاریخ 3 تاریخ تک ملتوی کی گئی، آگے ایکسٹینڈ کیا گیا، بہت کم لوگ واپس آنا چالو کرے ہیں، تو آپ لوگوں کے اوپر یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے۔ دیکھیے، یہ آپ یہ سمجھیے کہ آج کئی خاندان جو پریشان ہیں کہ 2002 کی لسٹ کے اندر ان کا کسی کا نام نہیں مل رہا، تو آج سے آنے والے 20 سال کے بعد ہماری آنے والی نسل پریشان نہ ہو کہ ان کے والدین نے اپنا نام اس SIR لسٹ میں جاری نہیں دلوایا، تاکہ جب ان کو اس کی تکلیف نہ اٹھانا پڑے۔ تو یہ بہت ضروری ہے کہ ہر ایک بھی نہ چھوٹے، کیونکہ آپ تمام لوگ ذمہ دار ہیں کہ جتنا زیادہ سے زیادہ ہو سکتا ہے اس کے اندر بھی 3 تاریخ آخری تاریخ ہے، پہلی سے پہلے ہر نام SIR لسٹ میں اندراج ہو جائے، میپنگ ہو جائے۔ میپنگ نہیں بھی ہوا تو نام تو ہر ایک کا فارم تو سبمٹ کرنا ضروری ہے۔ اس کو سیریس لے کر کام کرائیے۔ یہ وقت نکل جائے گا تو پھر 20 سال تک پھر یہ وقت آنے والا نہیں ہے۔ اس کی اہمیت اتنی ہے کہ آپ لوگ سمجھیے اور عوام کو بھی سمجھائیے کہ اور ہر کسی کا نام اس کے اندر اندراج ہو، کوئی فارم کوئی شفٹ ہو جائے وہ خالی نہ جائے، ہر ایک کا نام اس کے اندر اندراج ہو، اس کی کوشش کریے۔ شکریہ سماجی۔ رکن اسمبلی احمد بلالہ نے راشن کارڈ ہولڈرز سے اپیل کی ہے کہ وہ اپنے راشن کارڈز، فوڈ سیکورٹی کارڈز وغیرہ کی EKYC کروا لیں۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ 30 جولائی EKYC کی آخری تاریخ ہے اور کارڈ ہولڈرز اس سے قبل اپنی اور افراد خاندان کی EKYC قائم کیے گئے مراکز پر کروا لیں۔ رکن اسمبلی نے کہا کہ ملک پیٹ میں شعیب میموریل لائبریری اور دیگر مقامات پر بھی سینٹرز قائم کیے گئے ہیں جہاں یہ سہولت رکھی گئی ہے۔ تلنگانہ میں EKYC کا راشن کارڈز کا جو پروگرام چل رہا، تو جتنے بھی یونٹس ہیں اس کے اندر میری تمام سے گزارش ہے کہ 30 تاریخ تک یہ لوگ آخری ڈیٹ دیے ہیں، آپ تمام لوگ راشن کارڈ کا EKYC کرا لیں
تاکہ کل کو یہ تکلیف نہ ہو کہ جو بھی KYC نہیں کریں گے ان کا نام، ان کا راشن کارڈ کینسل ہوگا. تو جب پریشان ہونے سے بہتر یہ ہے کہ جو بھی KYC کا راشن کارڈ کا جو پروگرام چل رہا، میری تمام بینیفیشری سے، وائٹ راشن کارڈ ہولڈر سے، فوڈ سیکورٹی کارڈ ہولڈر سے، ان سے یہی گزارش ہے مجلس کی جانب سے کہ آپ لوگ اپنے اپنے جہاں پر بھی سینٹرز لگائے گئے ہیں، خاص طور کے اوپر ملک پیٹ کے اندر شعیب لائبریری میں ہے، سالار ملت کمیونٹی ہال اور ملک پیٹ میں ہے، بھی آپ جا کر اپنے راشن کارڈ کے KYC کرا سکتے ہیں. ٹائم کم ہے، میری آپ تمام سے گزارش ہے کہ ضرور اس کو ضروری سمجھیے اور یہ اپنے راشن کارڈ کے جتنے بھی ممبرز ہیں کے کارڈ کے اندر سب کا KYC کرانا ضروری ہے. آپ سب کا KYC کرائیے. شکریہ. چیف منسٹر ریلیف فنڈ کے تحت اتوار کو دارالسلام میں مستحقین میں 31 چیکس حوالے کیے گئے جن کی مالیت 61,75,000 روپے ہے. مجلس کے ارکان مقررہ میر ذوالفقار علی اور ریاض الحسن آفندی کے ہاتھوں چیکس کی تقسیم عمل میں آئی. استفادہ کنندگان نے صدر مجلس رکن پارلیمنٹ بیرسٹر اسد الدین اویسی اور مجلس کے ارکان مقننہ کا شکریہ ادا کیا. اس موقع پر مجلس کے سرگرم کارکن سید آصف علی اور دیگر بھی موجود تھے. شمشاباد منڈل کی بہادر گوڑہ میں ہائیڈرا نے کسانوں کی 650 ایکڑ اراضی پر باڑ لگا دی ہے. پولیس نے بھوک ہڑتال کرنے والے کسانوں کو راتوں رات دوسرے علاقوں میں منتقل کرتے ہوئے ان کے خیمے ہٹا دیے. اس بیچ غیر مقامی افراد کو بہادر گوڑہ میں داخل ہونے سے روکنے کے لیے گشتی ٹیمیں بھی تعینات کی گئی تھیں. واضح ہے کہ ہائیڈرا نے ہفتے کی رات دیر گئے کسانوں کی بھوک ہڑتال کے کیمپ کو ہٹا دیا تھا اور سخت حفاظتی انتظامات کے درمیان اس زمین پر باڑ لگانے کا عمل جاری رکھا جسے حکام سرکاری اراضی قرار دے رہے ہیں. پولیس نے گاؤں کو اپنے کنٹرول میں لیتے ہوئے بیرونی افراد کے داخلے پر پابندی لگا دی. یہ احتجاج اس وقت شروع ہوا جب کسانوں نے بلٹ ٹرین ہب کے لیے زمین مختص کیے جانے کے خلاف آواز اٹھائی. ہفتے کے روز زمین پر باڑ لگانے کے لیے پہنچے محکمہ ریونیو اور ہائیڈرا کے اہلکاروں کی مزاحمت کے دوران کسانوں اور پولیس کے درمیان جھڑپ بھی ہوئی تھی. احتجاج کرنے والے کسانوں کا مطالبہ ہے کہ حکومت انہیں متبادل زمین فراہم کرے یا پھر موجودہ زمین کی مارکیٹ قیمت کے مطابق معاوضہ ادا کرے. کسانوں کا کہنا ہے کہ اگرچہ ان کے پاس زمین کی ملکیت کے قانونی دستاویزات موجود نہیں ہیں تاہم وہ کئی برسوں سے اس زمین پر کاشت کر رہے ہیں اور ان کا روزگار اسی سے وابستہ ہے. دوسری جانب محکمہ ریونیو کے حکام کا کہنا ہے کہ زمین سرکاری ملکیت ہے. کالا پتھر میں 17 سالہ نوجوان مبینہ طور پر نامعلوم افراد کے حملے میں ہلاک ہو گیا ہے. پولیس کا کہنا ہے کہ واقعے کی وجوہات کبھی تک پتہ نہیں ہو سکا اور تفتیش جاری ہے. پولیس کے مطابق محمد فیض، جنہیں اذان کے نام سے بھی جانا جاتا تھا، کالا پتھر کے رہائشی تھے اور اپنی اہل خانہ کے ساتھ مقیم تھے. ابتدائی تحقیقات کے مطابق اتوار 19 جولائی کی علیہ صبح آدھی رات کی کچھ دیر بعد محمد فیض کو چند افراد کی جانب سے ایک فون کال موصول ہوئی جس کے بعد وہ گھر سے باہر نکلے. پولیس کا کہنا ہے کہ شاہ ٹکری کے علاقے میں نامعلوم افراد نے مبینہ طور پر ڈنڈوں سے ان پر حملہ کیا جس سے ان کے سر پر شدید چوٹیں آئیں. پولیس کے مطابق وہ موقع پر ہی ہلاک ہو گئے. اطلاع ملنے پر کالا پتھر پولیس جائے وقوع پر پہنچی اور لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے سرکاری دواخانہ منتقل کیا گیا. پولیس نے مقدمہ درج کر کے تحقیقات شروع کر دی ہیں. تفتیشی حکام کا کہنا ہے کہ قتل کے محرکات تاحال سامنے نہیں آئے. واقعے میں ملوث افراد کی شناخت کے لیے علاقے میں نصب CCTV کیمروں کی فوٹیج کا جائزہ لیا جا رہا ہے جبکہ حملے سے قبل اور بعد کے حالات سے متعلق معلومات بھی جمع کی جا رہی ہیں. پولیس کا کہنا ہے کہ تحقیقات مکمل ہونے کے بعد ہی واقعے کے پس منظر اور حملہ آوروں کے بارے میں مزید معلومات سامنے آ سکیں گی. مہدی پٹنم کی وجے نگر کالونی میں مدینہ مسجد کے روبرو واقع FHASS ریسیڈنسی کی 5ویں منزل پر آگ لگنے کا واقعہ پیش آیا جہاں اچانک آگ بھڑک اٹھی. آگ کے باعث عمارت کی بالائی منزلوں میں دھواں بھر گیا جس سے رہائشیوں میں خوف و ہراس پھیل گیا. اطلاع ملنے پر فائر بریگیڈ کی 3 گاڑیاں موقع پر پہنچیں اور آگ پر قابو پا لیا گیا جس سے عمارت کے دیگر حصوں تک پھیلنے سے اس آگ کو روکا گیا. ابتدائی اطلاعات کے مطابق اپارٹمنٹ میں لگنے والی آگ ممکنہ طور پر شارٹ سرکٹ کے باعث بھڑکی تھی. تاہم پولیس اور محکمہ فائر بریگیڈ کے حکام آتش زدگی کی وجوہات جاننے کے لیے تحقیقات کر رہے ہیں. لنگم پلی میں 3 سالہ بچی کے مبینہ اغوا اور پولیس کی جانب سے 1 گھنٹے میں لڑکی کی بازیابی کے واقعے کی جانچ جاری ہے. اس جانچ کے دوران پولیس کو خدشہ ہے کہ بچوں کے اغوا کے معاملے میں غیر قانونی طور پر بچوں کو گود دلوانے والا نیٹ ورک کار فرما ہو سکتا ہے. پولیس نے چند گھنٹوں کے اندر بچی کو بازیاب کروا کر اس کی والدہ کے حوالے کر دیا تھا. پولیس کا کہنا ہے کہ 3 سالہ بچی اپنی والدہ کے ساتھ فٹ پاتھ پر سو رہی تھی کہ رات کے دوران نامعلوم افراد مبینہ طور پر اسے اٹھا کر لے گئے. واقعے کا علم اس وقت ہوا جب بچی کی والدہ علیہ صبح بیدار ہوئی اور اپنی بیٹی کو غائب پایا. اس کے بعد انہوں نے فوری طور پر پولیس سے رابطہ کیا. اطلاع ملتے ہی حیدرآباد پولیس
पुलिस ने तहकीकात का आगाज किया और चंद घंटों के अंदर बच्ची को तलाश करके बहिफाजत बाजियाब करते हुए उसे उसकी वालिदा के हवाले कर दिया गया। पुलिस का कहना है कि इब्तिदाई तहकीकात के दौरान ऐसे शवाहिद सामने आए हैं जिनसे गैर कानूनी तौर पर बच्चों को गोद दिलवाने वाले एक मुबैना नेटवर्क से रवाबित का शुबा जाहिर किया जा रहा है। हुक्काम का कहना है कि इस मामले में मुलविस तमाम अफराद की शनाख्त और गिरफ्तारी के लिए तहकीकात जारी हैं, जबकि पुलिस वाक़े के तमाम पहलुओं का जायजा ले रही है। हैदराबाद विजयवाड़ा कौमी शाहराह 65 पर अब्दुल्लापुर मेट मंडल के तहत इनामगुड़ा ब्रिज के करीब टमाटर से भरी एक DCM गाड़ी हादसे का शिकार हो गई। बताया जाता है कि ड्राइवर ने तवाजुन खो दिया और गाड़ी उलट गई। इस हादसे में एक शख्स शदीद जख्मी हो गया, इसे फौरी दवाखाना मुंतकिल किया गया। गाड़ी के उलट जाने से सारी शाहराह पर टमाटर बिखर गए। हादसे की वजह से इस कौमी शाहराह पर गाड़ियों की आमद-ओ-रफ्त कुछ वक्त के लिए खलल का शिकार रही। और आखिर में सुर्खियां एक बार फिर। क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स आपके लिए लाए हैं एक शानदार मियारी जिंदगी 3 and 4 BHK के लग्जरी रेसिडेंशियल फ्लैट्स प्राइम लोकेशंस पर मॉडर्न एमिनिटीज के साथ। क्यूमैक्स क्रिस्टल, अकबरबाग, मलकपेट। क्यूमैक्स खिजरा, हुमायूं नगर, रॉयल कॉलोनी। क्यूमैक्स पार्क व्यू, पाशा कॉलोनी एडजेसेंट टू पार्क अलकापुर मेन रोड। क्यूमैक्स मुजीब, अलकापुर मेन रोड। क्यूमैक्स इंपीरियल, अजीजिया मस्जिद, मेहदीपट्टनम। क्यूमैक्स गैलेक्सी, पैरामाउंट कॉलोनी टुवर्ड्स जुबली हिल्स। क्यूमैक्स उमेजा, अजीज बाग, शेखपेट। क्यूमैक्स RF आर्केड, अलकापुर मेन रोड। क्यूमैक्स खादरी, सत्या कॉलोनी, शेखपेट रोड। बैंक लोन फैसिलिटी अवेलेबल। 35% डाउन पेमेंट, बकाया 12 महीने की आसान अक़सात पे। क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स, टोली चौकी, हैदराबाद। अस्सलाम वालेकुम, मैं फुज़ैल खान। आपका यकीन और हमारी मेहनत से कामयाबी का सफ़र जारी है और इसी सफ़र का नया एड्रेस है अजीज़ ग्रेस। दरगाह रोड, शेखपेट पर लोकेटेड है। यहाँ आपको मिलती है ब्यूटीफुल डिज़ाइन 3 and 4 BHK लग्जरी रेसिडेंसेज और लिमिटेड एडिशन पेंट हाउसेज। हाईटेक सिटी सिर्फ 10 मिनट और ORR सिर्फ 5 मिनट। हमारे और भी प्रोजेक्ट्स हैदराबाद के प्राइम लोकेशंस पर चल रहे हैं, जैसे बंजारा हिल्स, टोली चौकी, मेहदीपट्टनम और मल्लापल्ली में। सिर्फ 40% डाउन पेमेंट दीजिए और रिमेनिंग 18 मंथ्स ईजी इंस्टॉलमेंट्स इंटरेस्ट फ्री और बैंक लोन की फैसिलिटी के साथ। अजीज़ ग्रेस बाय अजीज़ कंस्ट्रक्शंस। अपनी साइट विजिट आज ही स्केड्यूल करें। आपका नया घर आपका इंतजार कर रहा है। जिंदगी के छोटे बड़े हर लम्हे के लिए जौहरी लेकर आया है वो गहने जो सिर्फ पहने नहीं जाते बल्कि यादों में बस जाते हैं। गोल्ड की बात हो, डायमंड का चार्म या प्लैटिनम की शाइन, जौहरी है हर ख्वाहिश का जवाब। जौहरी सिर्फ एक शोरूम नहीं, एक मिसाल है खूबसूरती की, भरोसे की और आपकी पसंद की। चाहे शादी हो, मेहंदी का दिन हो या किसी खास पल का इजहार, जौहरी के बिना हर कहानी अधूरी लगती है। खूबसूरत रिश्तों के लिए खूबसूरत गहने बाय जौहरी। गोल्ड, डायमंड्स एंड प्लैटिनम, ऑपोजिट इंडियन बैंक, जौहरी रोड, टुवर्ड्स 7 टोम्स, टोली चौकी, हैदराबाद। SIR पर कांग्रेस की रियासतगीर तंजीमी हिकमत अमली। ज़ूम इजलास में वज़ीर आला और दीगर वज़रा और अहम कायदीन की शिरकत। हलकों में अपने कायदीन को मुकीम रहने की हिदायत। रियासत में खुशकसाली सूरत-ए-हाल से निमटने हुकूमत की तैयारियां। जिले कलेक्टर्स के साथ चीफ सेक्रेटरी की वीडियो कॉन्फ्रेंस। मुसलमानों को तालीम से महरूम रखने उत्तर प्रदेश हुकूमत पर इल्जाम। जौहर यूनिवर्सिटी को मुनहदिम करने के फैसले पर बैरिस्टर ओवैसी की तनकीद। सिंगरनी कॉलेज को मुस्तहकम करने नए ब्लॉक्स का हुसूल। मुलाजिमीन के लिए फलाही इक़दामात करने नायब वज़ीर आला तेलंगाना का ऐलान। और काले पत्थर इलाके में 17 साला नौजवान का बेरहमाना कत्ल। इलाके में सनसनी, मुतल्लिका पुलिस मसरूफ़े तहकीक़ात। नाज़रीन, इसी के साथ 4TV खबरनामे का सिलसिला आज ही इख्तिताम को पहुंचता है। मुझे मोहम्मद हुसैनुद्दीन मतीन को पूरी टीम के साथ इजाज़त। देखते रहें 4TV न्यूज़। खुदा हाफिज़।